प्रेसिडेंट 92 न्यूज़ मोहम्मद मालिक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मालिक साहब बहुत शुक्रिया वक्त का। मालिक साहब 11 फरवरी की तारीख सामने आ गई है और चीफ जस्टिस की जानिब से ये भी कहा गया कि इस हवाले से आप सदर से मुशावरत भी करें। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? नहीं, अच्छी बात है जी, मुशावरत करने में क्या बुराई है। वैसे भी सदर साहब अब लाइन पे आ गए हुए हैं। आपने आज सुबह जजेस का मूड देखा था जब जजेस ने बार बार कहा कि सदर का राइट था, क्यों सदर ने तारीख नहीं दी। यहाँ तक बात हो रही थी कि क्या सदर को हम नोटिस कर सकते हैं या नहीं कर सकते। मेरा ख्याल है काफी ज्यादा बदमज़गी अवॉइड हो जाएगी और शायद अगर ये सुप्रीम कोर्ट ना सुन रही होती केस तो शायद अभी तारीख आती भी ना। बहरहाल आ गई है तारीख, अल्लाह का शुक्र है। अब इस पे जाएंगे और मेरा नहीं ख्याल कि सदर साहब को इस पर कोई एतराज होगा, बल्कि एतराज होगा तो और फिर शायद शर्मिंदगी होगी। पहले ही वो डेट ना दे के अपनी पार्टी को, अपने चेयरमैन को नाराज कर चुके हैं। अब अगर वो इसमें कोई प्रॉब्लम डालेंगे तो फिर तो उनको लगेगा कि रखना डाल रहे हैं आप इलेक्शन में। तो ये एक जो कहते हैं ना, गोलियों पे जो मिट्टी चाड़ना पंजाबी में कहते हैं। तो ठीक है, इलेक्शन कमीशन झाड़ ले, चले जाए सदर के पास। अब चीफ जस्टिस ने कह दिया है, आई डोंट थिंक देयर शुड बी एनी प्रॉब्लम। और बस अब इलेक्शन की तैयारी हो। ये बहुत बड़ी अनसर्टेनिटी खत्म हुई है आज कि जी इलेक्शन, हर कोई कहता था जी होंगे नहीं होंगे। हमारा तो था कि अब होंगे, जब से मियाँ साहब आए थे वही इस बात की जमानत थी कि इलेक्शन है, हो रहे हैं। तो पहले ख्याल था कि जनवरी का आखिरी हफ्ता, चलें थोड़ा सा डिले हो गया। और डिले से इसलिए फर्क नहीं पड़ता कि जी 6 नवंबर तो वैसे ही उसके बाद डिले इलीगल हो गया बस। लेकिन आइन में दूसरे आर्टिकल का सारे बार बार कोट कर रहे थे कि जी अगर कोई चीज अपने वक्त से बाद हो तो सिर्फ इस वजह से इलीगल डिक्लेयर नहीं होगी कि अपनी मियाद में नहीं हुई। तो इसलिए वो कवर तो है। तो आइन तो आपका खत्म हो जाएगा, जिसको कहते हैं वायलेट हो जाएगा 6 नवंबर तक इलेक्शन ना होने पे। बट एटलीस्ट हो रहे हैं एंड आई थिंक वी शुड बी ग्रेटफुल कि चले अच्छी बात है। ये एक चीज वाज़ेह तो हुई। जी बिल्कुल वाज़ेह हो गया कि अब 11 तारीख है। हाफिज़ एहसान साहब आपसे जानना चाहूँगा कि जनवरी का जो आखिरी हफ्ता है वो तो पहले इंदिया दे दिया गया था। आप नहीं समझते कि इलेक्शन कमीशन पहले तारीख दे देता, जो आज तारीख दी है तो ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाता ही ना? बिल्कुल आपकी बात ठीक है और मैंने बारहा इस चीज के अंदर कहा था कि जब एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आई है कि अब आर्टिकल 153 के नीचे एक सीसीआई का फैसला है और आज चीफ जस्टिस साहब ने उसकी तरफ ऑब्जर्वेशन भी दी। पीपल्स पार्टी के जब लॉयर आए तो उन्होंने कहा जी आप भी तो उसका हिस्सा थे जब 155(3) के नीचे सेंसस को नोटिफाई किया था, आप अपोज कर देते उस चीज को। मीनिंग देयर बाय कि सुप्रीम कोर्ट भी ये समझती है कि 153 के नीचे अगर एक प्रोसेस इलेक्शन डिलिमिटेशन का आता है तो 51(5) जो है वो प्रोसेस पहले चलेगा और 224 जो है वो बाद के अंदर आएगा। और इसीलिए आपने देखा है कि 51(5) का जो आज भी एक चीज अब 11 फरवरी की आई है तो बात ताकि खत्म हो रही इस चीज के अंदर है कि सिर्फ प्रेसिडेंट को ऑन बोर्ड कर लें। और यही अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जब वो 51(5) का नोटिफिकेशन करने लगा था उसी वक्त प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास चले जाते और उन्हें ये कहते हैं कि जी 2 अमेंडमेंट्स भी आ गई हैं इलेक्शन एक्ट के अंदर और कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। जी हाफिज साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी साहब। फैसल साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने का। फैसल साहब आपकी जाने से मुतालबा किया जा रहा था कि तारीख दी जाए, अब तारीख का ऐलान हो गया है, सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया इलेक्शन कमीशन से, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बिल्कुल इलेक्शन का ऐलान तो अभी सुनने में आया कि उनके वकील ने सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया कि हम 11 फरवरी को जो है वो इलेक्शन कराएंगे। अच्छी बात है, देर है दुरुस्त है। हमारे तो पहले कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक इलेक्शन हो। चलो कॉन्स्टिट्यूशन तो अब साइड पे हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन पे तो कोई बात नहीं चली क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक तो इलेक्शन नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी इस मुल्क को इलेक्शन की ज़रूरत है। कॉन्स्टिट्यूशन पे जो तोड़ा है वो तो सुप्रीम कोर्ट, मैं समझता हूँ कि उम्मीद है कि उसके ऊपर जो भी बात करेगी वो तो करेगी। लेकिन इलेक्शंस का ऐलान हो चुका है, अब हमें उम्मीद है कि शेड्यूल भी दे देंगे और जिस बात पे कमिटमेंट की है इलेक्शन कमीशन ने उस डेट को कम से कम ये इलेक्शन कराएंगे ताकि जो एक अनसर्टिनिटी मची हुई इस मुल्क में वो उसका जो है वो मसले काल निकले। फैसल साहब जिस तरह पीपल्स पार्टी की जाने से बारहा मुतालबा किया गया कि इलेक्शन की तारीख आनी चाहिए, शेड्यूल आना चाहिए, अब आप समझते हैं कि पहले जनवरी के आखिरी हफ्ते की तारीख दी गई थी कि आखिरी हफ्ते में हो जाएगा, अब 11 फरवरी की तारीख, अब इलेक्शन हो जाएंगे 11 फरवरी तक? मेरे ख्याल में हो जाएंगे क्योंकि जो तर्जुमान नए बने हुए दोस्त इलेक्शन कमीशन के, वही बार बार कह रहे थे कि जनवरी के एंड या फरवरी में इलेक्शन होंगे, तो उनको पता था गालिबन पहले से, तो वो बता रहे थे। तो आज वो फरवरी की डेट आ गई 11, तो अब उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन जो है वो इस मुल्क में हो जाएंगे।
اب آپ کو الیکشن کمیشن سے جس طرح پہلے تحفظات تھے، آپ پیپلز پارٹی کی جانب سے، آپ کے چیئرمین کی جانب سے بھی کہا گیا، تحفظات کا اظہار کیا گیا، اب آپ کے تمام تر جو اعتراضات ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں؟ دیکھیں تحفظات تو یہ تھے، تو ہم کہہ رہے تھے کانسٹیٹیوشن کے مطابق الیکشن ہو، کانسٹیٹیوشن کے جو کانسٹیٹیوشن کہتے ہیں اس کے مطابق ہوں. کانسٹیٹیوشن کے مطابق تو الیکشن نہیں ہو، لیکن پھر بھی الیکشن کی اناؤنسمنٹ ہو چکی ہے. ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن فری اینڈ فیئر الیکشن کرائے گی. الیکشن میں ہر شہری کا جو ووٹ ہوگا، جس کے لیے وہ ڈالیں گے اسی کے لیے کاؤنٹ ہوگا. کوئی دھن نہیں ہوگی، کوئی آر ٹی آئی سسٹم نہیں بیٹھے گا، کوئی آر او الیکشن نہیں ہوگا. فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا، اور پاکستان کی عوام جس کو ووٹ کرنا چاہتی ہے اس کو حق ہے کہ اس ملک پر حکمرانی کرے. اچھا فیصل صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ اب ملک کے اندر ایک سیاسی ماحول، سیاسی گرما گرمی پیدا ہوگی اور الیکشن کا ماحول بن جائے گا؟ ہم امید کرتے ہیں، کیونکہ ہم تو اسی پہ تھے. اب انہوں نے ڈیٹ دے دی ہے. امید ہے کہ ایک دو دن میں یا آج الیکشن شیڈول بھی اناؤنس کر دے گا. ڈیٹ آ گیا تو شیڈول بھی اناؤنس کر دے گی الیکشن کمیشن. جیسے شیڈول اناؤنس ہوگا تو ڈیفینیٹلی گرما گرمی اور الیکشن کا ماحول بنے گا. پولیٹیکل پارٹیز اور پولیٹیکل کینڈیڈیٹس ہیں اس کے اوپر کام شروع کریں گے. محمد مالک صاحب، آپ فیصل کریم کنڈی صاحب سے کوئی سوال کرنا چاہیں گے؟ ایک ہی سوال ہے فیصل، یہ آپ نے ابھی کہا یہ جو ترجمان بنے ہوئے تھے الیکشن کمیشن کے وہ فیبرری میں کہہ رہے تھے، تو اب فیبرری میں ہو گیا. کون بنا ہوا تھا ترجمان الیکشن کمیشن کا؟ میں نے کہا تھا پہلے بھی کہ الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ ان کے اپنے ترجمان کا میڈیا سے بیانات دے. پی ایم ایل این کے اکثر دوست آپ کے پروگراموں میں مختلف ٹاک شوز پہ ہم نے دیکھ رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ جی جنوری کے اینڈ یا فیبرری میں الیکشنز ہوں گے. تو وہ تو آپ کے پروگراموں بھی کئی دفعہ انہوں نے بات کی ہے، اور آپ کے چینل سے بھی بات کی ہے، مختلف چینل سے بھی بات کی ہے. تو وہ اللہ کے نیک لوگ بھی ہو سکتے ہیں نا، اس کو الہام بھی تو ہو سکتا ہے. نیک لوگ ہیں وہ. ہاں وہ اس پہ میں کیا تبصرہ کروں ابھی. وہ تو پہلے ایک جماعت تھی جن کو الہام ہوتے تھے، اس سے ہم تھوڑے تنگ تھے کہ ایک اور جماعت پہ بھی آپ الہام کرانا شروع کر دیں. ٹھیک ہے. اچھا محمد مالک صاحب، ہمیں اے این پی کے رہنما زاہد خان صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں. زاہد خان صاحب بہت شکریہ وقت دینے کا. زاہد خان صاحب، آج الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو باقاعدہ طور پر آگاہ کر دیا ہے کہ 11 فروری کو الیکشن ہو جائے گا. کیا کہیں گے آپ؟ بغیر شیڈول کے اس نے آگاہ کیا نا، شیڈول تو دیا نہیں ہے. چاہیے تو یہ کہ سپریم کورٹ ان سے شیڈول مانگتے، کیونکہ یہ تو پہلے بھی 28 جنوری کا کہہ رہے تھے کہ یہ ہم کر لیں گے. ہمیں اس پہ تحفظات ہے اور ہمیں شک ہے کہ یہ الیکشن نہیں کرائے گا، کیونکہ الیکشن کمیشن نے جس طریقے سے حلقہ بندیوں میں رد و بدل کیا ہے وہ بہت پنڈورا باکس ہے. اگر وہ کھل گیا تو یہ پہلے تو یہ ان کو قابو نہیں کر سکے گا. جب ان سے ہوگا تو پھر لوگ ہائی کورٹ میں جائیں گے. اور اس دن جب ہم الیکشن کمیشن میں ملے تھے تو چیف الیکشن کمشنر کے اوپر میں نے یہی سوال کیا تھا کہ آپ کو حلقہ بندیوں میں ضرورت کیا تھی رد و بدل کی؟ آپ ایز اٹ از کر دیتے، کیونکہ اگر سینسس ہو گئے تو سینسس میں تو اس لیے نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ آپ کے اسمبلی تو تھی نہیں کہ اگر سیٹس زیادہ ہو یا کم ہو. لیکن آپ نے جو حرکت کی تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ الیکشن کرنا نہیں چاہتے ہیں.